पाकिस्तान में सिगरेट की सनत हैवीली टैक्स्ड सनत है, लेकिन इस सनत से मतलूबा महासिल वसूल नहीं होते। इसकी बड़ी वजह है सिगरेट की सनत के गैर कानूनी सेक्टर की टैक्स चोरी, जो सिगरेट की गैर कानूनी तिजारत, स्मगलिंग और मुकर्रर करदा कम अज कम कीमत से नीचे सिगरेट बेचकर होती है। सिगरेट की सनत से सालाना 70 अरब रुपए से जायद की टैक्स चोरी रोकना एक आसान हदफ है। सवाल ये है कि इस टैक्स चोरी को रोकने के लिए हम टैक्स कल्चर को कैसे बदल सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम। बेहतर पाकिस्तान में खुशामदीद। हर मुल्क में टैक्स कलेक्शन जो है उसे जड़ समझा जाता है, बुनियाद समझा जाता है किसी भी मुल्क की तरक्की की, और हर मुल्क का टैक्स कल्चर जो है वो फ़र्क होता है। लेकिन एक चीज़ जो दुनिया में देखी जा सकती है वो ये कि जिन अक़वाम में, जिन ममालिक में ज़िम्मेदारी के साथ टैक्स अदा करने का रवैया और रुझान पाया जाता है, ये वो ममालिक हैं जो कि ज़्यादा तरक्की याफ्ता हैं, जो अपनी आवाम की फलाह व बहबूद के लिए ज़्यादा काम करते हैं। बदकिस्मती से पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क है जहाँ टैक्स चोरी का कल्चर जो है उसके ऊपर कोई आजकल कदगन उस तरह से आज तक नहीं हमने महसूस की, जिसमें एक सेक्टर जिसकी हम मुसलसल बात करते चले आ रहे हैं बेहतर पाकिस्तान में, वो है सिगरेट का गैर कानूनी कारोबार, जिससे जुड़े हुए जो लोग हैं वो मुल्क को सालाना 70 अरब से जायद का टैक्स चोरी करके नुकसान पहुंचाते हैं, और ये बहुत बड़ा नुकसान है। इसके क्या असरात और समरात जो हैं वो हमारी ज़िंदगियों पे पड़ते हैं, हमारे कॉन्फ्लिक्ट्स पे, हमारी पीस पे, हमारी प्रॉस्पेरिटी पे पड़ते हैं, इस हवाले से बातचीत करेंगे। हमारे साथ मौजूद है डॉक्टर फातिमा सज्जाद साहिबा। वेलकम यू इन शो। आप यूनिवर्सिटी ऑफ मैनेजमेंट एंड टेक्नोलॉजी में असिस्टेंट प्रोफेसर हैं और साथ साथ टोक्यो यूनिवर्सिटी का हिस्सा भी हैं, और नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी के साथ भी काम कर चुकी हैं। अच्छा, ये बताइए कि आप एज पीस एक्सपर्ट कह सकती हूँ मैं आपको, क्योंकि पीस एंड डेवलपमेंट पे आपका सारा काम है, आप क्या समझती हैं कि आप पीस एंड डेवलपमेंट का क्या ताल्लुक है टैक्स कल्चर के साथ, टैक्स देने के साथ? थैंक यू सो मच फॉर इनवाइटिंग मी ऑन दिस शो, और आई रियली अप्रिशिएट कि आपने इतने इम्पोर्टेंट मौजू के ऊपर जो है ये प्रोग्राम किया है। टैक्स इवेजन इसलिए बहुत बड़ा मसला है कि हमारी जो है, हम डेवलपिंग कंट्री हैं और रिसोर्सेज हर मुल्क को चाहिए होते हैं। रिसोर्सेज के बगैर आपकी डेवलपमेंट जो है वो नहीं हो सकती। सो टैक्स इवेजन जो है ये एक बहुत बड़ा मसला है, जो कि बाकी माशरती मसाइल के साथ जो है दिस इज़ अ बिग इशू। और जैसे आपने अभी निशानदेही की कि कुछ हमारे रवैये ऐसे हैं, कुछ हमारी जनरली माशरती रवैये जो हैं वो इस तरह का एक करप्शन, और वी सम हाउ गेट अवे विद ऑल दीज थिंग्स एंड वी थिंक वी आर वेरी स्मार्ट इफ़ वी आर डूइंग दैट। ये मैं इन सब चीज़ों को, जो भी माशरती बुराइयां हैं जो कि मीडिया काफ़ी अच्छी तरह से जिनके बारे में बातचीत करता रहता है, पॉइंट आउट करता रहता है, मैं इसको एक उस्ताद की नज़र से देखती हूँ, बिकॉज़ मेरा पीस एजुकेशन जो है वो मेरा फील्ड है। और उस्ताद की नज़र से जब मैं देखती हूँ तो ये सारी माशरती बुराइयां और जो सारे रवैये हैं, मुझे उसमें ये नज़र आता है कि हमारी तालीम जो है वो इस चीज़ को क्यों नहीं रोक सकी। हमारी तालीम में ऐसी क्या कमी है जिसकी वजह से हम लोग ये प्रॉपर जो है लोगों को एजुकेट नहीं कर सक रहे और लोगों के रवैये जो हैं वो बदल नहीं सक रहे। सो इस चीज़ पे जब मैं गौर करती हूँ कि मेरा रिसर्च का ये एरिया भी है, तो और आजकल जो हमारी राइज तालीम है उसको मैं देखती हूँ, तो मुझे नज़र आता है कि मुझे ये समझ आती है कि जो हमारी तालीम का जो मकसद है उसको हमने बहुत महदूद कर लिया है। इसको ज़्यादा लिमिटेड, हम आम तौर पे जब हम तालीम का मकसद, जब मैं स्टूडेंट से, मेरी एक स्टडी भी थी जिसमें हमने स्टूडेंट से काफ़ी पूछा कि आपका पर्पस क्या है आपकी एजुकेशन का, तो जनरली स्टूडेंट्स का आंसर होता है अपना करियर बनाना। सो करियर इज़ अ वेरी इंपॉर्टेंट पर्पस, येस, बट दैट्स नॉट द ओनली पर्पस ऑफ एजुकेशन। और हमने समहाउ इसको महदूद कर दिया है। करियर ओरिएंटेड हम एजुकेशन पढ़ाते हैं, ग्रेड ओरिएंटेड एजुकेशन है। तो तालीम का जो असली मकसद है, जो कि है किरदार साजी और आपकी जहन की नशोनुमा, वो सबसे इम्पॉर्टेंट इंटेलेक्चुअल ग्रोथ है। दैट इज़ वन ऑफ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट फंक्शन ऑफ एजुकेशन, बट अनफॉर्चुनेटली वो हमने समहाउ पीछे रह गया है। और करियर और इकोनॉमिक ग्रोथ समहाउ
جو ایجوکیشن کا مقصد ہے وہ وہیں تک رہ گیا. یعنی کہ لوگوں کو شعور نہیں ہے، ادراک نہیں ہے، علم نہیں ہے، آگہی نہیں ہے، جس کی وجہ سے وہ ٹیکس چوری کرتے ہیں، ان کے رویے نہیں بدل رہے. یا پھر آپ کو لگتا ہے کہ انفورسمنٹ کے مسائل بھی ہیں کہ ہمارے ہاں قانون کی عملداری بھی ایک تو کم ہے، اور پھر لوگ اس پہ اس کی پاسداری کرنے میں بھی کوئی اتنے اس کے بارے میں پرویکٹیو نہیں ہے. ہاں آپ جو بتا رہی ہیں جو ڈفرینٹ فیکٹرز ہیں، ایونچولی جو بھی انسان کرتا ہے، جو بھی معاشرہ کرتا ہے، اٹ کمز ڈاؤن ٹو دا مائنڈ آف دا ہیومن بینگ. جب جنگ ہوتی ہے اس کے پیچھے جو مائنڈ سیٹ کام کر رہا ہوتا ہے. کوئی بھی مسائل ہیں، معاشرتی مسائل ہیں، ایک کلیکٹیو مائنڈ سیٹ ہے جو کہ ہمیں نظر آ رہا ہوتا ہے ہر جگہ. اور میں چونکہ اس کو میں نے جیسے آپ کو بتایا میں استاد کی نظر سے دیکھتی ہوں تو، اور مائنڈ سیٹ کا جو بہت زیادہ تعلق ایجوکیشن سے، آئی تھنک کہ ایجوکیشن کا رول ہر چیز میں بہت زیادہ ہے. اگر قانون کی جو ہے وہ عملداری نہیں ہے، اس کے پیچھے بھی یہ فیکٹر ہے. اب قانون جو عملداری کرنے والے ایک جنرل جو ہمارے ایٹیٹیوڈز ہیں، اس کے پیچھے بھی یہی چیزیں ہیں کہ ہماری تعلیم وہ کام نہیں کر سک رہی جو اسے کرنا چاہیے. ایک استاد کی حیثیت سے میں سمجھتی ہوں، اپنے آپ کو ذمہ دار سمجھتی ہوں کہ ہم لوگوں کو اس طرف زیادہ توجہ دینی چاہیے. اور ہمارے علم کے اندر جو چیزیں کمی ہے، میں سمجھتی ہوں کہ بہت ساری چیزیں جو انسان کی ذہن سازی جو ہے وہ علم کر سکتا ہے. اس لیے ہمیں اپنی ایجوکیشن کو ضرور ری تھنک کرنا چاہیے، اس کے مقاصد کو ری تھنک کرنا چاہیے، اپنی پریکٹسز کو دیکھنا چاہیے. بیکاز آئی سی اے لاٹ آف پرومس ان ایجوکیشن، اینڈ آئی تھنک آپ جتنی بھی بات کریں یو رائٹلی پوائنٹنگ آؤٹ آل دا پرابلمس. لیکن میرے خیال سے جو ذہن سے کیونکہ سب چیزوں کا تعلق ہے، اس لیے ذہن سازی کرنا وہ تعلیم کا کام ہے. اینڈ آئی تھنک ایجوکیشن دین از ون آف دا موسٹ امپورٹنٹ تھنگس جو کہ ہمیں یہاں پہ بہتر کرنی چاہیے. اچھا یہ بھی بتائیے گا، جیسے ہم بات کر رہے ہیں کہ 70 ارب سے زائد کی غیر قانونی سگریٹ کے کاروبار کی ٹیکس چوری جو کہ ملک کو نقصان پہنچا رہی ہے. آپ نے ایک تو تعلیم کا ذکر کیا، شعور اور آگہی کا ذکر کیا، اس کے علاوہ اور کیا چیزیں ہیں جو آپ ایز ریسرچر دیکھتی ہیں ان کی تبدیلی ضروری ہے اس معاملے میں بہتری لانے کے لیے؟ یہ تو سمپلی ایک بات ہے کہ آئی تھنک وی آر الاؤنگ دیز کمپنیز اینڈ وی آر الاؤنگ دیز پیپل ٹو گیٹ اوے ود دس. چیک اینڈ بیلنس ہونا چاہیے. گورنمنٹس کو پراپرلی جو ہے جو بھی متعلقہ ادارے ہیں ان چیزوں پہ پراپر چیک اینڈ بیلنس ہونا چاہیے. انفارچونیٹلی ہم جو متعلقہ ادارے ہیں وہاں پہ بڑے عرصے سے پرابلمس ہیں، کلچر ہے کرپشن کا، تو وہ ایک اوور آل جو ہے وہ ساری اسی سے پرابلمس لنکڈ ہوتی ہیں. تو وہ تو ڈیفینیٹلی جو ہے یہ چیزیں ہمیں چینج کرنی ہوں گی اگر ہم نے آگے بڑھنا ہے. تو دیٹ از ویری امپورٹنٹ. اگر یہ 70 ارب سے زائد کی سالانہ ٹیکس چوری نہ ہو تو ہماری معیار زندگی کتنا بہتر ہوگا، اور پھر اس میں زندگی جو ہے اس سے جڑی ہوئی باقی خوشیاں اور باقی معاملات کتنے بہتر ہوں گے. نہیں، یہ بات تو آپ کی بالکل درست ہے کہ ہمیں جو اتنے زیادہ جب ریسورس کا ضیاع ہوتا ہے ہر سال، ہم بہت سی چیزوں پہ جن پہ خرچ کرنا چاہیے. ایجوکیشن کی میں بات کریں، obviously یو نیڈ منی ٹو ایجوکیٹ پیپل. آپ کو پیسہ چاہیے، آپ تعلیم کے فروغ کے لیے بھی، ٹیچر ٹریننگ کے لیے بھی، ایجوکیشن کے لیے بھی آپ کو سب سے پہلے پیسہ تو ضروری ہے. تو اور جب ہمارا اتنا پیسہ چوری ہو رہا ہے تو وہ تو اس کے بغیر تو پھر کوئی کسی بھی سیکٹر کو ڈیولپ کرنا جو ہے وہ ممکن نہیں ہے. تو obviously یہ تو بہت ضروری بات ہے کہ ہم جو ہے وہ ان ساری چیزوں کو دیکھیں، اور جو سارے ہمارے انڈیکسز ہیں وہ ڈیفینیٹلی امپروو ہوں گے اگر ہم اس ٹیکس چوری کو جو ہے اس کے بارے میں کچھ کر سکیں. سو ایک ایٹیٹیوڈس کی بات ہے، اس کو بہتر کرنے کے لیے جو اس کا حل ہے اس کے لیے بھی ہمیں پیسے چاہیے. سو ڈیفینیٹلی وی نیڈ دیز ریسورسز، اور یہ چوری نہ ہو تو بہت کچھ ہو سکتا ہے. بالکل بہت کچھ ہو سکتا ہے. ہم کنٹینیو کریں گے اپنی گفتگو کو، لیکن اس سے پہلے ہمیں ایک بریک کے لیے رکنا ہے. بہتر پاکستان مگر کیسے؟ ملک میں یونیورسٹیز فنڈز کی کمی کے باعث نہیں بن پاتی. اس کی ایک وجہ ہے سگریٹ کی فروخت پر سالانہ 70+ ارب کی ٹیکس چوری. اب خسارہ بس خدارا.
اچھا ڈاکٹر صاحبہ، یہ ایک حیران کن بات لگتی ہے کہ پوری دنیا کا ایک وضع کردہ طریقہ ہے ٹیکس کا، ٹیکس کلیکشن کا، اور وہ اس پہ عمل پیرا ہیں، اور اس کے نتیجے میں ہم دیکھتے ہیں ثمرات کہ وہاں پر کوالٹی ایجوکیشن ہے، وہاں پہ اچھے ہسپتال ہیں، روڈز ہیں، انفراسٹرکچر ہے، پینے کا صاف پانی ہے، لوگوں کو صحت، زندگی کی تمام آسائشیں اور سہولیات مہیا ہیں۔ اس کے باوجود ہمارے یہاں پر ٹیکس دینے کا کلچر پنپ نہیں سکا۔ آپ کے خیال میں ہمارے یہاں ٹیکس پالیسیز کی ناکامی کی وجوہات کیا ہیں؟ ایک تو چلیں آپ نے کہہ دیا کہ شعور نہیں ہے، لوگوں کو آگاہی نہیں، لیکن کیا اس کے علاوہ بھی کچھ اور وجوہات ہیں؟ کافی عرصے سے میرے خیال سے ہمارے اندر جو کرپشن کا کلچر جو ہے ہمارا بن چکا ہوا ہے، تو اس وجہ سے بھی، اور کچھ گورنمنٹ کے اوپر میں بھی کچھ لوگوں کا اعتماد بھی کچھ عرصے سے نہیں تھا بیکاز آف سو مینی ڈفرینٹ ریزنس، تو وہ بھی ایک وجہ ہو سکتی ہے۔ لیکن جنرلی وہی قانون کی عملداری نہیں ہے، اور ہم یہ ضروری نہیں سمجھتے کہ قانون کی عملداری ہونی چاہیے، اینڈ دین وی آر ایبل ٹو گیٹ اوے ود آل دیز تھنگس۔ سو وہ آبویسلی اوور اے لانگ پیریڈ آف ٹائم وہ کلچر ڈیولپ ہو گیا ہوا ہے کہ جس کو انڈو کرنا بہت بہت مشکل ہو رہا ہے۔ لیکن اگین آئی بلیو کہ ود میں ایز این ایجوکیشنسٹ آئی بلیو کہ وی کین انڈو مینی تھنگس اگر جو ہے وہ ہم ایجوکیشن ہم پراپر کریں، بٹ اگین دیر از اے ڈائلیما فار دیٹ وی نیڈ ریسورسز۔ سو تو وہ یہ ویشس سائیکل ہے Yes. کہ ریسورسز نہیں ہوتے تو ایجوکیشن نہیں ہو سکتی، ایجوکیشن نہیں ہوتی تو شعور نہیں آتا، شعور نہیں آتا تو بالکل پھر یہ ایسے. تمام معاملات چلتے رہتے ہیں، اور اس کو توڑنے کے لیے ضروری ہے کہ ہم کہیں سے اس چین کو توڑیں تاکہ معاملات بہتر ہوں۔ کیا یہ پروگرام جو ہے یہ بھی بیسکلی اویئرنیس کی، لوگوں کو آگاہ کرنے کی، سینسٹائز کرنے کی اس مسئلے پہ کوشش ہے، یا اس طرح کی کوششیں جو ہے یہ کافی ہوں گی؟ آپ بالکل ٹھیک ہے، میڈیا کا ایک بہت بڑا رول ہے، بیکاز آپ کے پاس، ہمارے پاس کلاس رومز ہیں، آپ کے پاس یو ہیو اے وائڈر آڈینس، تو آپ میڈیا کا تو لوگوں کو ایجوکیٹ کرنے میں بہت بڑا رول ہے۔ لیکن میرے خیال سے وی شوڈ ہیو مور پروگرامس میڈیا میں بھی۔ میں معذرت کے ساتھ یہ کہوں گی کیونکہ ہماری ریٹنگس وغیرہ جو ہیں اور کمرشل انٹرسٹ جو ہیں وہ کافی چیزوں کو جو ہے وہ Dominate کرتے ہیں۔ ہاں، تو میں دیر آر ویری فیو گڈ ایجوکیشنل کانٹینٹ جو ہمیں میڈیا پہ نظر آتا ہے۔ سو بٹ میڈیا ہیز اے لاٹ آف پرومس بیکاز ان کا وہ وائڈر ریچ ہے، وائڈر آڈینس ہے۔ اگر وہ اچھا کانٹینٹ دے رہے ہیں تو وہ بہت سے لوگوں کو امپیکٹ کرتا ہے۔ یہ جب ٹیکس چوری نہیں ہوگی، ہمارے پاس ریسورسز ہوں گے۔ اگر ہم ریسورسز کو اچھے مقاصد میں لگائیں، اچھی جگہ پہ لگائیں، ڈیولپمنٹ کے لیے لگائیں، جن کے لیے ہمیں ضرورت ہے، ایجوکیشن پہ لگائیں، تو ڈیفینیٹلی وہ اگر یہ جتنا اماؤنٹ جو ہے وہ ضائع ہو رہا ہے، یہ اماؤنٹ اگر ایجوکیشن پہ لگائیں، ہیلتھ پہ لگائیں، تو بہت بڑا ڈفرینس آ سکتا ہے۔ اور جہاں پہ ریسورسز لگنے چاہیے، جہاں پہ ہمیں چاہیے، ڈیفینیٹلی وی نیڈ ریسورسز ٹو بلڈ تھنگس، اور اس کا اوور آل امپیکٹ وہ جب معاشرہ جو ہے خوشحال ہوگا، جب آپ کا ہم کہتے ہیں اسٹرکچرل وائلنس کی بات کرتے ہیں، جب اسٹرکچرل وائلنس کم ہوگا، پاورٹی کم ہوگی، انیکوالٹی کم ہوگی، لوگوں کو سہولیات ملیں گی، تو آبویسلی لوگ جو ہیں وہ زیادہ ہم کہتے ہیں دیٹ از اے پازیٹیو ورژن آف پیس، جو کہ پیس اسٹڈیز کا جو ہے مین ایم ہوتا ہے۔ سو اس کا فرق بالکل پڑتا ہے جب لوگ سیٹسفائیڈ ہوں، اور لوگ تب سیٹسفائیڈ ہوں گے جب ہمارے پاس ریسورسز ہوں کہ ہم ٹھیک جگہ پہ خرچ کر سکیں۔ سو وہ تو ڈیفینیٹلی اٹ از آل لنکڈ اپ ان ٹھیک دیٹ ہے۔ وے۔ اور اگر آپ سے ہم سجیشن چاہیں کہ متعلقہ اداروں کو آپ سجیسٹ کریں کہ ہاؤ ٹو امپروو دس سچویشن، کہ کیا وہ اسٹیپس لیے جانے چاہیے جس کے ساتھ یہ ٹیکس چوری رک سکے، جس سے بہتری آ سکے، تو وہ کیا ہوں گے؟ ہاں، میرے خیال سے ایک تو سب سے پہلے اداروں کو اپنے بھی جو ہے نا وہ اوور ہالنگ کی ضرورت ہے۔ ادارے کچھ کافی عرصے سے جو ہیں ایون جو ان کو بھی ایک سسٹم کے تحت چلتے آ رہے ہیں، تو اگر ادارے ٹھیک ہوں اور پھر وہ ٹھیک طرح سے اپنی پالیسیز کو امپلیمنٹ کریں تو پھر ڈیفینیٹلی فرق پڑے گا۔ ابھی بہت سارے ٹیکس ریفارمز کی اور ایف ای آر اور کافی ساری جو ہے ریفارمز کی بات ہو رہی ہے۔ اگین آپ نے ساری اکانومی کی ڈاکیومنٹیشن کی بات کی، وہ ایک بہت امپورٹنٹ اسٹیپ ہے کہ ڈاکیومنٹیشن ہو، اور پھر جب ادارے اگر سیریسلی اچھی نیت کے ساتھ کام کریں تو پھر چیزیں بہتر ہو سکتی ہیں۔ بٹ آئی مسٹ اپریشیٹ دس پروگرام ایز ویل۔ آئی ہوپ اٹس میکنگ سم چینج سم ویئر۔ Let's hope that we are trying our best to create that small change, no matter how small it is, because ہر تبدیلی کا ایک اچھا امپیکٹ جو ہے وہ تو ہوتا ہی ہے۔ ہم اپنی گفتگو کو جاری رکھتے ہیں، لیکن ہمیں ایک بریک کے لیے بھی رکنا ہے، سو بریک کے بعد ہم آپ کے منتظر ہیں۔
बेहतर पाकिस्तान, मगर कैसे? मुल्क में नई यूनिवर्सिटीज फंड्स में कमी के बाइस नहीं बन पाती। इसकी वजह है सिगरेट की फरोख्त पर सालाना 77 अरब रुपए की टैक्स चोरी। 200 से ज्यादा ब्रांड्स 20 से 40 रुपए में बिकते हैं, जबकि एक पैकेट की कम से कम कानूनी कीमत 63 रुपए है। अगर ये टैक्स चोरी ना हो तो हम हर साल 22 नई यूनिवर्सिटीज बना सकते हैं। अब खसारा बस खुदारा। आपके ख्याल में पॉलिसी मेकिंग में रिसर्चर्स या इस तरह की जो रिसर्चेस को ग्रांट करना, फंड करना और इस तरह की हेल्दी डिबेट्स एंड रिसर्चेस जो हैं उनके ऊपर इन्वेस्ट करना कितना ज़रूरी है ताकि ये एक होलसम डेवलपमेंट जो है वो हमें दिखाई दे? हाँ, ये बिल्कुल आप ठीक कह रही हैं। असल में मैं आपको लेट मी टेल यू अबाउट अ न्यू सेंटर विच आई हैव ओपनड एट UMT। इट्स कॉल्ड सेंटर फॉर क्रिटिकल पीस स्टडीज़, और उसमें हम बड़े इम्पॉर्टेंट जो मौज़ूआत हैं, आपने जैसे कहा जो माशरे के मसाइल हैं, जो उन पे रिसर्च करना और उनका हल तलाश करना, ये यूनिवर्सिटीज़ का एक बहुत बड़ा रोल है। और हमारे सेंटर का यही मकसद है जिसको हम कहते हैं इमिनेंट क्रिटिक। इमिनेंट क्रिटिक ये है कि जो आपके रियल वर्ल्ड के इश्यूज़ हैं आप उसके ऊपर क्रिटिक करें, एंड यू डू क्रिटिक विद द पर्पस ऑफ इस्लाह, विद द पर्पस ऑफ रिफॉर्म। सो हमारा ये सब रिसर्च जो है ये बहुत इम्पैक्ट डाल सकती है माशरे के जो असली मसाइल हैं उनके लेकिन बारे इस तरह में। की रिसर्च अगर होती भी है तो वो किताबों में, थीसिस में, जर्नल्स में बंद हो जाती है, उसका ज़िंदगियों पर, पॉलिसीज़ पर, कवानीन के बनने पे कोई हमें इम्पैक्ट और असर दिखाई नहीं देता। ये जो डिस्कॉर्ड है इसका कैसे ब्रिज किया जा सकता है कि जो अगर रिसर्च हो, अव्वल तो रिसर्च हो, वो पहुँचे, फिर उसके समरात लोगों की ज़िंदगियों में है, जो आप कह रही हैं रिफॉर्म्स नज़र आए हमें, और विज़ावी वहाँ से हमें फंडिंग भी मिले कि हम ऐसी हेल्दी एक्टिविटीज़ या रिसर्चेस को आगे लेके आ सकें। ये बिल्कुल ये गैप जो है ये मौजूद है। आप पॉलिसी डोमेन में देखते हैं तो बहुत सी चीज़ें हमें लगती हैं कि हम इन्फॉर्म कर सकते हैं, ये बेहतर हो सकती हैं। देयर आर सो मेनी थिंग्स, क्योंकि पॉलिसी भी जो है उन्हीं इशूज़ से डील कर रही होती है, लेकिन पॉलिसीज़ में हमें वो डेप्थ नज़र नहीं आती जो कि हम रिसर्च में कर रहे होते हैं। बट सम हाउ वी आर नॉट एबल टू प्रॉपरली लिंक अप विद द पॉलिसी पीपल। सो एक तो ये सेंटर है, ये पॉलिसी ओरिएंटेड रिसर्च कर रहा है। छोटी सी रिसर्च हमने भी की है, हमारी एक हिंसा कहानी होती है जिसमें हम ये देखते हैं मुख्तलिफ एरियाज़ को लेके कि सालाना सिगरेट के गैर कानूनी कारोबार से जुड़ा हुआ ये 70 अरब से ज़ायद का खसारा अगर रोक लिया जाए तो ये हमें कैसे फ़ायदा दे सकता है। यू बीइंग एजुकेशनिस्ट, क्योंकि आप बार बार बात करी एजुकेशन पे इन्वेस्टमेंट की, सो आज हम हिंसा कहानी में फ़रहीन हमें बताएंगी कि अगर स्टूडेंट्स के ऊपर इन्वेस्ट किया जाए, कंप्यूटर लैब्स के ऊपर इन्वेस्ट किया जाए, तो पाकिस्तान को सिलिकॉन वैली या फिर किसी भी टेक्नोलॉजी के उसमें अपग्रेड करने के लिए या दुनिया के हम पल्ला करने के लिए कितनी तब्दीली आ सकती है, ये जानते हैं फ़रहीन से। हिंसा कहानी में आज बात होगी मुल्क में कंप्यूटर लैब्स बनाने की। मुल्क में अगर सालाना 70 अरब रुपए से जायद की टैक्स चोरी हर साल ना हो तो हम मुल्क के हर जिले को कितने कंप्यूटर्स लैब की सहूलत के साथ फराहम कर सकते हैं। 21वीं सदी में जदीद टेक्नोलॉजी में तरक्की किए बगैर आगे बढ़ना मुश्किल है और मुल्क में अवाम को कंप्यूटर लिटरेसी फराहम करना हुकूमत की जिम्मेदारी भी है। पंजाब हुकूमत ने पंजाब IT लैब प्रोजेक्ट शुरू किया जिसकी लागत तकरीबन 6 अरब रुपए थी। इन 6 अरब में 13,000 कंप्यूटर सिस्टम्स, एयर कंडीशनड लैब्स और इंटरनेट की सहूलत के साथ बिजली की सहूलत का खर्च भी शामिल था। यानी 70 अरब रुपए में हम 1,51,000 कंप्यूटर सिस्टम्स पर मुश्तमिल लैब्स बना सकते हैं। कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान के अजला को मिलाकर पाकिस्तान में कुल 154 अजला हैं। यानी हर जिले को 985 कंप्यूटर्स, लैब, AC, इंटरनेट और बिजली की सहूलत के साथ फराहम किए जा सकते हैं।
मुल्क में सिगरेट की सनत के गैर कानूनी सेक्टर से चोरी होने वाले सालाना 70 अरब रुपए से जायद के टैक्स को अगर बचा लिया जाए और ये रकम कौमी खजाने में जमा हो तो हम मुल्क में कंप्यूटर लिटरेसी बढ़ाकर न सिर्फ बैनुल-अक़वामी तालीम और जॉब्स के मयार को मीट कर सकते हैं बल्कि मुल्क में बेरोजगारी पर भी काबू पा सकते हैं। अगर ये 70 अरब रुपए से हम कंप्यूटर लैब्स ही बना लें तो आप अंदाज़ा करें कि हमारा मुल्क जिसकी 60% से ज़ायद आबादी 30 साल से कम उम्र के नौजवानों पे मुश्तमिल है, जो कि पोटेंशियल है किसी भी मुल्क का सबसे बड़ा, वो कितना अच्छी तरह हम यूटिलाइज़ कर लेंगे आज की इस टेक्नोलॉजी की एज में। लेकिन आपके जहन में बीइंग एजुकेशनिस्ट भी बहुत सारी बातें आ रही होंगी। सो वो मेरे ख्याल से पाकिस्तान का एक बहुत बड़ा एसेट है जो हमारा यंग ब्रेन है, और अगेन मुझे लगता है कि उनको हमें इतना फ्रीडम देना चाहिए कि उनकी ज़हनी नशोनुमा हो सके, बजाय कि हम उनके आइडियाज़ को सप्रेस करें। वी शुड रियली इनकरेज क्वेश्चनिंग और क्रिटिकल थिंकिंग. That's very important. Ma'am, sure. Thank you very much for your time. Thank you. And your concern जो कि आपने यहाँ पर वॉइस किए हैं हमारे देखने वालों के सामने। अल्लाह करे कि जो हम चाह रहे हैं एक बेहतर पाकिस्तान वो मुमकिन हो सके। बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आने का। Thank you for having me. और आप सबका भी शुक्रिया, आप हमारे साथ रहें, बेहतर पाकिस्तान से जुड़े रहिए। आप हमें फॉलो कर सकते हैं behrtarpakistan.com पे। आपके कमेंट्स और तजावीज़ का हमें इंतज़ार रहेगा। फेसबुक पेज लाइक कर सकते हैं, इंस्टाग्राम और ट्विटर पे भी हमें फॉलो किया जा सकता है। अब तक ख्याल रखिए, इंशाल्लाह फिर मिलेंगे। अल्लाह हाफ़िज़।